मुफ्ती मोहम्मद यूसुफ कासमी के बयानात को सुनने के लिए द इस्लामिक हार्ट चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को पढ़ें और आपकी तालीमात को अपने अंदर दाखिल करें, आपको अपने लिए आइडियल और नमूना बनाएं। आज तो पता नहीं किस किस के तरीके पर हम अपनी ज़िंदगियों को गुजार रहे हैं। मगरिबी तहजीब हमारे ऊपर इतनी सवार है कि अपने घराने को उसी कल्चर के मुताबिक बना लिया कि जिनको ज़िंदगी गुजारने का सलीका नहीं है, जिनको खाने का सलीका नहीं है, जिनको पहनने का सलीका नहीं है, हया शर्म की नाम की उनके अंदर कोई चीज़ नहीं है, आज उनको अपने लिए आइडियल और नमूना बनाया हुआ है और उसमें अपना फ़ख्र महसूस कर रहे हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने में शर्म महसूस कर रहे हैं। कितने अफसोस की बात है, कितने अफसोस की बात है। हमारे ईमान कहाँ चला गया, ईमान कितना कमज़ोर हो गया कि हुजूर की तालीमात पर अमल करने में शर्म और मगरिबी तहजीब पर अमल करने में फ़ख्र महसूस कर रहे हैं। अपने लिबास को भी उनके मुताबिक बनाया, अपने माशरे को भी उनके तरीके के मुताबिक बनाया, जिनको लिबास पहनना तक नहीं आता, जिनके यहाँ शर्म हया के नाम की कोई चीज़ नहीं है। मगरिब में तो सूरज भी जाकर डूब जाता है, मगरिब में तो सूरज भी जाकर डूब जाता है। उन लोगों को हम अपने लिए काबिल इत्तिबा बनाएं। वो लोग परेशान हैं कि सारे कुछ होने के बावजूद उनको सुकून मैसर नहीं है, सारे असबाब होने के बावजूद, मालो दौलत होने के बावजूद सुकून उनको मैसर नहीं है, सारे ऐश और आराम उनके पास हैं। लेकिन मेरे मोहतरम दोस्तों, सुकून कहाँ मिलेगा, इत्मीनान कहाँ मिलेगा? मालो दौलत के अंदर अल्लाह ताला ने सुकून नहीं रखा, मालो दौलत के अंदर अल्लाह ताला ने सुकून नहीं रखा। सुकून अगर कोई इंसान चाहता है तो सच्चे दिल से उसको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी इख्तियार करना पड़ेगी। सच्चे दिल से, खाली ज़बानी दावे से कुछ नहीं होता, खाली नारे लगाने से कुछ नहीं होता। अमल में देखा जाएगा कि तुम कितने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत रखते हो, कितने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का जज्बा और आपके तरीक़ों पर अमल करने का जज्बा हमारे दिलों के अंदर मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा को पढ़िए। आप सारी इंसानियत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आपको रहमत बनाकर भेजा। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। नबूवत से पहले आपके अखलाक करीमाना, नबूवत 40 साल की उम्र में मिली, लेकिन उससे पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा के अंदर अपने आला अखलाक और अपने औसाफ़े हमीदा की वजह से मक्का में मशहूर व मारूफ थे। आपको मक्का के लोग अस्सादिक अल अमीन के नाम से जानते थे कि आप सच्चे हैं, अमानतदार हैं। नबूवत से पहले आपकी ये सिफात थी। आज तो ईमान वाला अपने कारोबार के अंदर झूठ बोलने को बड़ा फ़ख्र महसूस करता है, दूसरों को बेवकूफ़ बनाने में बहुत खुश होता है कि मैंने झूठ बोलकर इतना नफ़ा हासिल कर लिया। हालांकि उसको ये मालूम नहीं कि झूठ बोलने के ज़रिए से, धोखा देने की वजह से, खयानत करने की वजह से जो माल वो कमा रहा है, जो माल उसको हासिल हो रहा है, ये कोई खुशहाली नहीं लाएगा, बल्कि तबाही और बर्बादी लाएगा, बीमारियों को लाएगा, परेशानियों को लाएगा, मुसीबतों को लाएगा। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने हराम के अंदर बरकत नहीं रखी, हलाल के अंदर बरकत रखी है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़े में बरकत रखी है। आज क्या बात है, हर इंसान परेशान है। कारोबार भी अच्छा है, बिजनेस भी अच्छा है, दुकान भी अच्छी चल रही है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन घर के अंदर खैर व बरकत नहीं है। घर के अंदर खैर व बरकत खत्म हो गई, सुकून खत्म हो गया, इत्मीनान खत्म हो गया। जितने घर के अंदर समझदार लोग हैं सब कमा रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद ये नहीं मालूम कि कहां से आ रहा है और कहां पर जा रहा है। क्या बात है? कभी इस पर गौर किया कि कहां कहां पर हमसे गलतियां हो रही हैं?
کیا کیا کمزوری ہماری تجارت ہمارے بزنس کے اندر ہے، ہم دکانداری کر رہے ہیں تو کس طریقے پر کر رہے ہیں، کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہماری دکانداری ہے، ہمارا بزنس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہے۔ آپ کی زندگی، آپ کی حیات ہمارے لیے مکمل آئیڈیل اور نمونہ ہے۔ اگر ہم بزنس کر رہے ہیں تو دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شام کے سفر میں کیسی تجارت کی، کیسے بزنس کیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا یہ اپنا مال نبوت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا کرتی تھی۔ یہ مکہ مکرمہ کے اندر شریف خاندان کی بڑی پاک دامن عورت تھی، ان کا لقب ہی طاہرہ تھا، یعنی پاکیزہ عورت۔ یہ اپنا مال، بڑی بزنس مین تھی، اپنا مال لوگوں کو تجارت کے لیے دیا کرتی تھی۔ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق اوصاف حمیدہ کو سنا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا مال سپرد کیا کہ جائیے شام میں ہمارا مال لگائیے، تجارت کے اندر لگائیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سفر کے اندر ایسی سچائی اور امانت داری کے ساتھ حضرت خدیجہ کے مال کو بزنس میں لگایا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس مال کے اندر اتنی خیر و برکت فرمائی کہ اس سے پہلے حضرت خدیجہ کو کبھی اس مال کے اندر کبھی اتنی برکت اور اتنی بڑھوتری نہیں ہوئی۔ آپ کے عمدہ اخلاق سے، آپ کے اوصاف حمیدہ سے متاثر ہو کر حضرت خدیجہ آپ کی گرویدہ ہو گئی۔ حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال ہے، اس سے پہلے 2 شوہر سے بیوہ ہو گئی ہیں۔ ایک شوہر کا انتقال ہوا، پھر دوسری شادی کی، ان کا بھی انتقال ہو گیا، اب 2 شوہر سے بیوہ ہو کر، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے خوب مال و دولت ان کو عطا فرمایا تھا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح کا پیغام بھیجا۔ آپ کی عمر 25 سال، حضرت خدیجہ کی عمر 40 سال۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر چاہتے تو مکہ کے اندر، بلکہ کائنات میں سب سے زیادہ حسین و جمیل اگر کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا ہے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے۔ فرمایا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، آپ سے زیادہ حسین چہرے والا، آپ سے زیادہ جمیل میری آنکھ نے کسی کو نہیں دیکھا، اور آپ سے زیادہ خوبصورت کسی ماں نے نہیں جنا۔ خلقت مبرأ من كل عیب، آپ کو تمام عیوب سے منزہ و مبرہ پیدا کیا گیا۔ کأنک قد خلقت کما تشاء، گویا کہ آپ ایسے ہی پیدا کیے گئے جیسے آپ نے چاہا۔ اتنے حسین و جمیل، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلیٰ اخلاق دیکھیے، اعلیٰ صفات دیکھیے کہ آپ نے 40 سال کی بیوہ عورت سے شادی کی۔ یہ امت کو پیغام ہے، امت کے لیے درس ہے۔ کتنی ہمارے معاشرے کے اندر ایسی بیوہ عورتیں ہیں کہ کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے، کوئی ان کی مزاج پرسی کرنے والا نہیں ہے، ان کا خرچہ برداشت کرنے والا نہیں ہے۔ تو ایسی عورتوں سے شادیاں کی جائیں، اگرچہ کوارے ہی کیوں نہ ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ ہے۔ 25 سال کی عمر ہے، کوارے ہیں، اگر چاہتے تو کسی کواری لڑکی سے شادی کرتے، کسی بن بیاہی عورت سے شادی کرتے، لیکن اس میں بھی امت کے لیے تعلیم ہے کہ اگر ہو سکے تو کسی ایسی بیوہ کو جو بیچاری مفلوق الحال ہے، کوئی پریشان ہے، تو اس کو اپنے نکاح میں اس کو لایا جائے تاکہ اس کی بھی زندگی گزر سکے۔ چنانچہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا آپ کے نکاح میں آئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب تک رہی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا نکاح نہیں فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا نکاح نہیں فرمایا۔ نبوت ملی، نبوت کے وقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت انتہائی غیر تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھبرائے ہوئے تھے کہ اتنی بڑی ذمہ داری کا بوجھ اللہ تبارک و تعالی نے میرے سپرد کیا ہے کہ ساری انسانیت کو ہمارا پیغام سنانا ہے، اور ایسے ماحول میں
जो बुत परस्ती का माहौल था, कुफ्र का माहौल था, कोई अल्लाह को जानने वाला ही नहीं था। एक अल्लाह के साथ 360 बुतों की पूजा की जा रही थी। ऐसे वक्त में इतनी बड़ी जिम्मेदारी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ लाए और हजरत खदीजा से फरमाया, ज़म्मिलूनी ज़म्मिलूनी, मुझे चादर उड़ाओ, मुझे अपनी जान का खतरा है, बड़ी जिम्मेदारी मेरे सपुर्द की गई है, मैं अपनी जान के बारे में डरता हूं कि कहीं हलाक ना हो जाऊं। तो हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा समझदार औरत थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन अखलाक़े करीमाना को जानती थी कि जिन अखलाक़े करीमाना और औसाफ़ हमीदा को हजरत खदीजा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर देखा था। वो औसाफ, वो अखलाक हमें अपने अंदर पैदा करने की ज़रूरत है कि कौन कौन से अखलाक थे जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर नबूवत से पहले भी पाए जाते थे। नबूवत के बाद और ज़्यादा उनके अंदर तरक्की हो गई, लेकिन नबूवत से पहले भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा में आला अखलाक की वजह से मशहूर व मारूफ थे कि जिस माशरे के अंदर हर किस्म की बुराई हो रही है, हर किस्म की बेहयाई पाई जा रही है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल उस माशरे के अंदर रहे, किसी भी किस्म के किसी को आपकी जात पर उंगली उठाने का मौका नहीं मिला। नबूवत के बाद भी अगर कोई चीज आपने कुफ्फारे मक्का और मक्का के सरदारों के सामने पेश की, वो ये पेश की, लक़द लबिस्तु फ़ीकुम उमरा, मैं तुम्हारे सामने 40 हफ्ते नहीं, 40 महीने नहीं, बल्कि 40 साल तुम्हारे दरमियान रहा हूं, बताओ मेरे अंदर तुमने किसी किस्म की बदअखलाकी को देखा, मेरे अंदर किसी किस्म की बुराई को देखा, मेरे अंदर अगर किसी कमी को देखा हो तो वो बताए। ऐसी जात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले भी आप पाकीज़ा थे, नबूवत के बाद भी आप पाकीज़ा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो कौन से अखलाक थे? हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने फरमाया, वल्लाहि ला युख़ज़िकल्लाहु अबदा, अल्लाह तबारक व तआला आपको कभी रुस्वा नहीं करेंगे। इन्नका लतसिलुर रहिम, इसलिए कि आप रिश्ते नातों को जोड़ते हैं, सिला रहमी करते हैं, रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करते हैं, अच्छे अखलाक के साथ उनके साथ पेश आते हैं। ये पहला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुल्क़ अज़ीम है कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़माना नबूवत से पहले भी इस पर अमल करते थे कि रिश्तेदारियों को जोड़ना, आपस में रिश्तेदारियों में हुस्न सलूक करना। आज हमारे माशरे के अंदर देखिए, घर घर के अंदर लड़ाई झगड़े हैं, बाप बेटे से बोलने के लिए राजी नहीं है, शौहर बीवी से बोलने के लिए राजी नहीं है, चचा भतीजे से बोलने के लिए राजी नहीं है, आपस की फैमिली सिस्टम पूरा तबाह हो चुका है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो रिश्तेदारियों को, सारी इंसानियत को आपस में एक दूसरे से जोड़ने के लिए आए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम तो ये है, सिल मन क़ताअक, उससे जोड़ो जो तुमसे तोड़े, उनसे ताल्लुक जोड़ो जो तुमसे ताल्लुक को तोड़े, वाति अम्मन हरमक, और उसको अता करो जो तुम्हें महरूम रखे। हमारा हाल ये है कि आज कोई हमसे लड़ाई झगड़ा करता है, हमारा चेहरा उस तरफ हो जाता है, उसका चेहरा उस तरफ हो जाता है, कोई छोटा बनने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि जरा जरा सी बातों पर नस्ल दर नस्ल ये कता ताल्लुक़ी का रिश्ता और आपस में दुश्मनी का रिश्ता ये बढ़ता ही जाता है, कभी खत्म नहीं होता। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम यह है कि रिश्तेदारियों को मिलाओ, जो तुमसे तोड़े उससे जोड़ो। एक सहाबी आए अल्लाह के नबी के पास और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह, मेरे कुछ रिश्तेदार हैं, मैं उनके साथ अच्छा सलूक करता हूँ, वो मेरे साथ बदसलूकी करते हैं, मैं उनको अता करता हूँ, वो मुझे महरूम रखते हैं, मैं चाहता हूँ किसी तरह उनके साथ अच्छे हमारे जो ताल्लुकात हैं वो मजबूत हो जाएं, लेकिन वो मुझसे हमेशा एराज करते हैं, अपने चेहरे को फेरते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम ऐसा कर रहे हो तो तुम उनके चेहरे पर खाक और मिट्टी डाल रहे हो, वो खुद एक ना एक दिन जलील हो जाएंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम ये है, रिश्तेदारियों के साथ हुस्न सलूक। और आगे फरमाया, व तस्दुकुल हदीस, आप सच बोलते हैं, आप सच बोलते हैं। नबूवत से पहले भी आपके अखलाक हमीदा, औसाफ हमीदा में सच बोलना आपकी आदत मुबारक है। मक्का मुकर्रमा के अंदर आपको अस्सादिक अल अमीन कहा जाता था,
کہ سب سے زیادہ سچ بولنے والے اور سب سے زیادہ امانت دار اگر کوئی مکہ مکرمہ کے اندر ہیں وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آج اپنے معاشرے کے اندر دیکھیے، گھر گھر کے اندر دیکھیے، کتنا جھوٹ بولا جا رہا ہے، کتنا جھوٹ ہم بول رہے ہیں۔ ہمیں نہیں معلوم کہ جھوٹ بولنے کی وجہ سے کتنی بے برکتی اور اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے پکڑ کتنی سخت ہے، ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا کہ جب بندہ جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ سے جو جھوٹ بولنے کی وجہ سے بدبو آتی ہے تو فرشتے اس بدبو کی وجہ سے کئی میل دور چلے جاتے ہیں، رحمت کے فرشتے اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ اب بتلائیے کتنا جھوٹ صبح سے شام تک دکانوں میں بیٹھ کر اور اپنے بزنس کے اندر بولا جا رہا ہے، اور اس کے باوجود ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے بزنس کے اندر، ہمارے تجارت کے اندر، ہماری دکان کے اندر برکت ہو۔ کیسے برکت ہوگی جب ہماری تجارت، ہماری دکانداری، یہ تمام چیزیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر نہیں ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منافق کی علامتوں میں سے ایک علامت کو بیان فرمایا کہ ایمان والا جھوٹ نہیں بول سکتا۔ یہ تو منافق کی علامت ہے کہ جس کے دل کے اندر کفر چھپا ہوتا ہے، زبان سے اپنے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، ایسے آدمی کو منافق کہا جاتا ہے۔ فرمایا اذا حدث کذب، منافق جب بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، منافق جب بات کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے، اور جب کسی سے وعدہ کرتا ہے وعدہ خلافی کرتا ہے۔ وعدہ خلافی بھی آج ہمارے معاشرے کے اندر بہت پائی جا رہی ہے۔ وقت دیا کسی کے پاس جانے کا کہ کل تمہارے پاس آ جائیں گے تو کل وہ 1 مہینے کے بعد ہو رہی ہے۔ کسی کا قرض لوٹانے کا وعدہ کیا، کسی سے قرض لیا ہوا ہے کل لوٹا دیں گے، 5 دن کے بعد لوٹا دیں گے، سال گزر جاتے ہیں، قرض لوٹانے کی فکر نہیں ہوتی۔ وعدہ خلافی ہے۔ وَإِذَا وَعْدَ خَلَفَ، جب وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے۔ وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، کہ جب لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، جب کسی سے جھگڑتا ہے منافق تو بات بات پر جھگڑے میں گالم گلوچ کرتا ہے، بدتمیزی کرتا ہے، بد کلامی کرتا ہے۔ آج دیکھیں ہمارے معاشرے کے اندر بھی ہمارے اخلاق، ہماری بول چال، بولنے کا طریقہ ہی ہمارا صحیح نہیں ہے۔ کسٹمر آ رہا ہے، کوئی گاہک آ رہا ہے، اس سے بات کرنے کا انداز صحیح نہیں ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ آج ہماری بد اخلاقی کی وجہ سے اور بدتمیزی کی وجہ سے ہمارے پاس گاہک آنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ کسی غیر مسلم کے پاس جا کر وہ اپنا سودا اور اپنی ضرورت پوری کر رہا ہے۔ جو اخلاق ہمارے ہونے چاہیے تھے، جو معاملات ہمارے ہونے چاہیے تھے، اللہ معاف فرمائے، آپ بھی مجھے معاف رکھیں، وہ سب غیروں کے اندر منتقل ہو رہے ہیں۔ ان کے معاملات دیکھیے، ان کے اخلاق دیکھیے، کتنے اچھے طریقے سے بات چیت کا ان کے اندر وہ چیز پیدا ہو رہی ہے۔ جو اخلاق ہمارے تھے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہمارے لیے تھی، آج ہم نے ان کو یکسر چھوڑ دیا ہے، عمل کرنا چھوڑ دیا ہے۔ اس کی وجہ سے ذلت و رسوائی ہمارے مقدر ہو چکی ہے۔ اس لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ سماجی اعتبار سے ہم اسلام کا نمونہ پیش کریں۔ آج ہم غیروں کے اسلام میں داخل ہونے کے لیے ہم رکاوٹ بنے ہوئے ہیں، کوئی ہمیں دیکھ کر اسلام قبول نہیں کر رہا۔ جتنے بھی لوگ آج کی تاریخ میں اسلام قبول کر رہے ہیں، مسلمان ہو رہے ہیں، ان میں سے اکثریت کی تعداد وہ ہے جو اسلام کو پڑھ کر مسلمان ہو رہی ہے، اسلام کو پڑھ کر مسلمان ہو رہی ہے، مسلمان کو دیکھ کر مسلمان نہیں ہو رہے۔ ضرورت ہے اس بات کی، ہمیں مسلمان بننا ہے، عملی طور پر بننا ہے۔ صرف زبانی دعوے سے مسلمان ہونا یہ کوئی فائدہ مند نہیں ہے۔ عملی طور پر اگر مسلمان بنیں گے، اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی اس کے اچھے رزلٹ، اچھے ثمرات ہمیں دکھائیں گے، اور آخرت میں بھی کامیابی اور کامرانی ہمیشہ ہمیشہ کی ہماری مقدر میں ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے کے مطابق عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔